मुस्लिम देश के बादशाह ने क्यों कहा गेट आउट पाकिस्तान? इंटरनेशनल मीटिंग में शामिल होने से पहले ही शहबाज बेइज्जत। एक छोटे से मुस्लिम देश ने पाकिस्तान की इज्जत की धज्जी। मुल्क ओमान ने इंडिया के कहने पर पाकिस्तान को इग्नोर कर दिया। जी बिल्कुल, मैं ठीक फरमा रही हूँ। इंडिया और ओमान मिलके जो है इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस को जी कंडक्ट कर रहे हैं ओमान के अंदर, जिसमें ओमान ने 45 कंट्रीज को इनवाइट किया है। 20 सिक्योरिटी और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऊपर फोकस किया जा रहा है। इस कॉन्फ्रेंस में 60 से ज्यादा मुल्कों के नुमाइंदे शामिल हैं, जिसमें 27 फॉरेन मिनिस्टर्स भी मौजूद होंगे। इसका मकसद रीजनल कोऑपरेशन को बेहतर बनाना के लिए पहुंचे होते हैं। तो उस वजह से लोगों को तो इस बात के ऊपर जरा भी यकीन नहीं है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है वो बेहतर तरीके से की तरफ जा रही है या बेहतरी की तरफ जा रही है। तो जाहिर है जिस कंट्री की इकोनॉमी की हालत ये होगी कि आपको अगर IMF उड़ा दी। इस बार शहबाज के पाकिस्तान को जिस मुस्लिम देश ने धुतकारा है वो मुल्क है ओमान। ये देश भले ही छोटा है लेकिन इसकी हैसियत पाकिस्तान से कई गुना ज्यादा है, इसलिए ओमान 7 कंट्रीज के फॉरेन मिनिस्टर आ रहे इंक्लूडिंग इंडिया, लेकिन पाकिस्तान नहीं आ रहा। हमने ये देखा है कि जिस फोरम के ऊपर इंडिया की प्रेजेंटेशन होती है, इंडिया का स्टैंड मजबूत होता है, वहां पर कोई भी पाकिस्तान को लिफ्ट नहीं करवाता। इंडिया का एक एजेंडा रहा है ग्लोबल साउथ की आवाज उठाना और मैरीटाइम सिक्योरिटी को मजीद मजबूत करना है। तो हम इस बारे में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर कमर चीमा साहब। जी अस्सलाम वालेकुम, दुआ कैसी हैं आप? ठीक हैं, थैंक यू। अल्हम्दुलिल्लाह सर, आप ठीक हैं? जबरदस्त। मना कर दे या वर्ल्ड बैंक मना कर दे या कोई भी दूसरा जिससे आप पैसा मांग रहे हो आपको मना कर दे, तो ऐसी सूरत में आपके लिए आपका सर्वाइवल जो है वो बिल्कुल ही मुश्किल ही नहीं नामुमकिन न होने की तरफ चला जाता है। तो ऐसी कंट्री को भला कौन बुलाएगा। लेकिन हाँ ये जरूर है तो सर जैसे कि आपको पता है कि ओमान में फिलहाल इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस हो रही है, तो इंडियन ओशन रीजन के मुल्क मैरीटाइम पार्टनरशिप्स को बेहतर बनाने के लिए आपके ख्याल में क्या इकदामात उठा सकते हैं? दुआ, बहुत शुक्रिया। देखिए पहली बात तो ये है कि ये जो कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसका जो थीम है दैट इज वॉयजेस टू द न्यू होराइजन्स ऑफ मैरीटाइम पार्टनरशिप, पहली बात। दूसरी बात यह है कि ये इंडिया की जो इंडिया फाउंडेशन है और ओमान की जो फॉरेन मिनिस्ट्री है ये मिल के ये कॉन्फ्रेंस करा रहे हैं। आपको पता है जो इंडिया फाउंडेशन के हेड हैं ही इज राम माधव, वो बीजेपी और RSS के मेंबर रहे हैं और ये सारे इंडियन ओशन रीजन के ममालिक को लेके चलना चाहते हैं। आपको मैं थोड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं, पूरी दुनिया इसका होराइजन बहुत बड़ा भारत ने और ओमान ने कर दिया है। देखें फॉर एग्जांपल कि तमाम जो तकरीबन ब्रिक्स के जो मेंबर्स भी आ रहे हैं, इंडियन ओशन एक कमीशन है उसके लोग भी आ रहे हैं, और ओमान क्योंकि अपना विजन 2040 जो है वो बेचना चाहता है, बात करना चाहता है, जिस तरह सऊदी अरब ने विजन 2030 जो है उसको सामने लेके आया, तो ओमान का एक विजन है विजन 2040। तो वो उस सिलसिले में वो ओमान कहता है कि जी हमारा जो विजन है दैट इज अबाउट इकोनॉमिक डाइवर्सिफिकेशन, एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी और रीन्यूएबल एनर्जी के हवाले से, तो हम उस पर ये बातें करेंगे और इंडियन ओशन रीजन में जितने ममालिक हैं उसमें उनको इंगेज करेंगे। अब अच्छा इंटरेस्टिंग बात इसमें ये है दुआ कि इसमें ईरान के फॉरेन मिनिस्टर्स भी हैं, इसमें मॉरिशस भी है, श्रीलंका भी है, इसमें एरिट्रिया भी है, इसमें बांग्लादेश को भी इनवाइट किया गया है। और आपको मैं इंटरेस्टिंग बात बता दूं कि जो राम माधव है वो ये कहते हैं कि हमारा ओमान के साथ तकरीबन 5000 साल का ताल्लुक है, यानी कि ओमान एक मुस्लिम कंट्री है, और अगर आप प्री पार्टीशन चले जाएं 1947 से पहले चले जाएं तो आपको पता है कि हम इंडिया और पाकिस्तान इकट्ठे हुआ करते थे, ठीक है। और लेकिन शायरी कुछ और है। हाँ। ये तो अपनी जंग के अपने एक दूसरे के साथ लड़ाइयों में मसरूफ़ है, सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं, एक दूसरे को बुरा भला कह रहे हैं। असल में सच पूछे तो मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान में कोई भी ऐसी एक जमात है जो पाकिस्तान का सोचे, अच्छा। जो मुल्क का सोचे। जो आप सिर्फ फॉरेन पॉलिसी की बात करती है, बाकी फील्ड्स में देख रहे हैं कि पाकिस्तान की क्या हालत है, इकनॉमिक कंडीशंस देख रहे हैं पाकिस्तान की। आए रोज़ IMF की ऐसी सख्त शराइत जो है, पाकिस्तान गुर्बत की चक्की में पिस रहा है, लोग मर रहे हैं, खुदकुशियाँ कर रहे हैं, लेकिन जो है IMF की शराइत मानने पर हम मजबूर है। किस लिए मजबूर है? इसलिए मजबूर है कि हम
ایک بیکاری قوم ہے. تو آپ کا جو جہاں تک سوال ہے وہ اس کا بھی یہی جواب ہے کہ پرائرٹیز نہیں ہے. جی دیکھیں عمان ہمارا ایک اسلامی برادر ملک ہے اور یہ تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس کو بہت ہی پاکستان کے ساتھ اس کے ریلیشن شپ بہت اچھے ہونے چاہیے. 45 کو انوائٹ کر رہا ہے تو ایک ہم ہو جاتے تو ہم 46 ہو تو جاتے. اس کی وجہ یہی ہے کہ اس میں انڈیا آ رہا ہے. تو یس آپ نے صحیح پکڑا. انڈیا آ رہا ہے تو انڈیا تو اس کی ہمیشہ یہی کوشش ہوتی ہے کہ پاکستان کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ آئسولیٹ رکھا جائے اور وہ کامیاب بھی ہو جاتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ انڈیا ایک بہت بڑا ملک ہے. باقی ملک سوچتے ہیں کہ اس کے ساتھ تجارت کی جائے. پاکستان اصل میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پاکستان کی اپنی غلطی ہے. پاکستان کی پرائرٹی نہیں ہے اس طرح. پرائیورٹی نہیں. آپ نے کہا کہ انڈیا جو ہے ہمیں آئسولیٹ کر رہا ہے اور وہ ان کا مشن بھی ہے اور مودی صاحب بھی بہت دفعہ کہہ چکے ہیں کہ ہم نے پاکستان کو جو ہے آئسولیٹ کر لیا. وہ میڈیا کو لے کے دیکھے, وہ انٹرنیشنل فورمز کو دیکھے. عمان ہمارا پڑوسی ملک ہے, انڈین اوشن کانفرنس کر رہا ہے لیکن اس سے پاکستان کو انوائٹ نہیں ہے کیونکہ انڈیا وہاں پر جا رہا ہے. سر انڈیا تو اپنے مشن میں کامیاب ہو رہا ہے, ہم کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں میں نے پھر یہی کہا نا کہ جب تک آپ اپنی پرائرٹیز کو سیٹ نہیں کریں گے, آپ ملک کا نہیں سوچیں گے, آپ اپنی عوام کا نہیں سوچیں گے, تو اس وقت تک آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. تو انڈیا کی رسپیکٹ کیوں اتنی ہے اسلامی کنٹریز میں؟ انڈیا کی اس لیے ہے کہ انڈیا نے دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ دونوں ملک ایک ساتھ آزاد ہوئے تھے. اس وقت آپ انڈیا کے گروتھ ریٹ دیکھیں اور پاکستان کا دیکھیں. اچھا. اس وقت مطلب انڈیا کی اکنامک کنڈیشنز دیکھیں, پاکستان کی دیکھیں. آئی ٹی سیکٹر میں دیکھو انڈیا اس وقت پوری دنیا ٹیسٹ کریں یا انہیں روکنے کی کوشش کریں تو پھر ظاہر ہے کہ بھارت اور پاکستان کے ٹرمز جو ہیں وہ ہمیں کہیں بہتر ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے. اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے کہ اکانومی آپ کے کسی بھی کنٹری میں ایک بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے اور اس وقت پاکستان کی اکانومی کی حالت سبھی کو معلوم ہے. یہ اور بات ہے کہ کئی لوگ کہہ رہے ہیں, گورنمنٹ سے بھی کہہ رہے ہیں, گورنمنٹ کی طرف سے بھی یہی بات کی جا رہی ہے کہ جی ہماری اکانومی بہتر ہو گئی ہے, ہم ملک جو ہے وہ بہتر حالات کی طرف جا رہا ہے. لیکن لوگ جانتے ہیں کہ ہم بار بار آئی ایم ایف جا رہے ہیں, ہم بار بار ورلڈ بینک کی طرف دیکھ رہے ہیں, ہم سعودی عرب, کویت, قطر, عمان اور اسی طرح کی دوسری کنٹری ساتھ ساتھ چائنا سے بھی پیسہ مانگنے کے لیے پہنچے ہوتے ہیں. تو اس وجہ سے لوگوں کو تو اس بات کے اوپر ذرا بھی یقین نہیں ہے کہ پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ بہتر طریقے سے کی طرف جا رہی ہے یا بہتری کی طرف جا رہی ہے. تو ظاہر ہے جس کنٹری کی اکانومی کی حالت یہ ہوگی کہ آپ کو اگر آئی ایم ایف منع کر دے یا ورلڈ بینک منع کر دے یا کوئی بھی دوسرا جس سے آپ پیسہ مانگ رہے ہو آپ کو منع کر دے, تو ایسی صورت میں آپ کے لیے آپ کا سروائیول جو ہے وہ بالکل ہی مشکل ہی نہیں ناممکن نہ ہونے کی طرف چلا جاتا ہے. تو ایسی کنٹری کو بھلا کون بلائے گا. لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ اس میں اگر ہم یہ کہیں کہ جی بھارت کی بات سب کیوں سن رہے ہیں, جیسا میں نے پہلے کہا, تو اس کے لیے بھی ہمارے جو لیڈرز ہیں, ہمارے جو پولیٹیشنز ہیں یا ہمارے جو پالیسی میکرز ہیں, ان کو یہ ضرور دیکھنا ہوگا کہ بھارت کی اکانومی جو ہے وہ ورلڈ نمبر 3 کی طرف جا رہی ہے, ورلڈ نمبر 3 ہونے کے لیے جا رہی ہے. اب اگر کسی کنٹری کے پاس پیسہ ہوگا اور وہ اپنے آپ کو سنبھال سکے گی تو ظاہر ہے کہ اس کی بات پھر سنی جاتی ہے. اس کی بات نہ صرف یہ کہ آپ کی گلف کنٹریز سن رہی ہیں, بلکہ ان کی بات جو ہے آپ کی امریکہ ہو یا باقی دنیا ہو وہ سبھی سن رہے ہیں. اب پاکستان اگر چاہتا ہے کہ اس کی بات بھی سنی جائے تو پھر ڈیفینیٹلی آپ کو اپنی اکانومی پہ کام کرنا ہوگا, سیکورٹی سسٹم پہ کام کرنا ہوگا. اور جو یہاں پر ایک طوفان مچا رہتا ہے ٹیررزم کو لے کر, اور جو جس طرح کے لوگوں کو ہم سپورٹ کرتے ہیں اور یہاں پر ہم نے سجا کر رکھا ہوا ہے, چاہے وہ حافظ سعید ہو, چاہے وہ مسعود اظہر ہو یا چاہے وہ دوسرے انمول رتن ہو, جب تک ان کو آپ اریسٹ نہیں کریں گے, جب تک ان کو آپ پراپر سزا نہیں دیں گے اور آپ کہیں گے کہ ہاں جی ہاؤس اریسٹ کیا, یعنی عمران خان جو پرائم منسٹر ہیں